से मोदी का एजेंडा। उन्होंने कहा पाकिस्तान दहशत गर्दों के गिरोह की हमायत बंद करे, पाकिस्तान के किरदार की कड़ी निगरानी की जरूरत है। ये अमेरिका कह रहा है, अमेरिकी वाइस प्रेसिडेंट कह रही है। कुरैशी की मुलाकात क्यों नाकाम हो गई? नाकाम हो गई है बहुत बुरी तरह, बहुत सर्दमेरी से वो पेश आया। वो ट्विटर अकाउंट से मैं अंदाजा हो गया था, वो इतनी कोई ताज़ा दम मुलाकात नहीं थी। इंडिया जो है वो उनका स्ट्रेटेजिक पार्टनर है, तस्वीराती हलीफ है, और इंडियन एस्टेब्लिशमेंट हर आदमी सिवाय उनके जो अंधे हैं ये जानते हैं कि तो पाकिस्तान को दहशतगर्द रियासत करार देना चाहते हैं, ख़त्म करना चाहते हैं। पाकिस्तान दहशत गर्दों की हिमायत बंद करे, ये कमिला साहिबा कह रही हैं। एब्सोल्युटली नॉट के बाद ये जुमला सुनना था। लॉबी मूव करती है इंडिया की, लॉबी मूव करती। उन्होंने कहा पाकिस्तान दहशत गर्दों के गिरोह की हिमायत बंद करे, पाकिस्तान के किरदार की कड़ी निगरानी की जरूरत है। ये अमेरिका कह रहा है, अमेरिकी वाइस प्रेसिडेंट कह रही है। और साथ साथ उन्होंने कहा इंडिया और अमेरिका ये तो नेचुरल कुदरती स्ट्रेटेजिक पार्टनर है और इस सिलसिले में कोई कॉम्प्रोमाइज ही नहीं हो सकता। वाइस प्रेसिडेंट कमला हैरिस और मोदी की मुलाकात में एजेंडा सिर्फ पाकिस्तान था, पाकिस्तान का किरदार था और दहशतगर्दी के हवाले से पाकिस्तान पर लगाए गए मुबैना इल्जामात को अमेरिका के व्हाइट हाउस के प्लेटफॉर्म से एक बार बुलंद आवाज उसकी देनी थी। कल हमें एंथनी ब्लिंकन और वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी साहब की जो वो ट्विटर अकाउंट से मैं अंदाजा हो गया था, वो इतनी कोई ताज़ा दम मुलाकात नहीं थी। और उनके पूरे थ्रेड बताता है वो जब किसी से मुलाकात की तो एंथनी ब्लिंकन के किस तरह के सताइश के जुमले होते हैं। नहीं, उन्होंने फिर भी अफगानिस्तान सेंटर रखा, बस एक मुलाकात हुई, बस दैट्स इट। सब कुछ अमेरिकन स्ट्रेटेजी के ऊपर हुआ था। ये ऐसे नहीं हुआ। पाकिस्तान तो सिर्फ वो कहते ना, वो पाकिस्तान की कंधा इस्तेमाल किया गया था और बंदूकें अमेरिका की थी, दिमाग इंडिया चल रहा था। इंडिया और अमेरिका दोनों चल रहे थे उस दौरान। देखिए पाकिस्तान जो टेरर स्टेट है, खास करके ये जो इमरान खान साहब आए हैं उसके बाद से जो आतंकवादी गतिविधियां बढ़ी और वो धक्के के चोट करते रहे, वो करते हैं, उस पर सीना जोरी करते हैं। और जिस तरह से अभी आई है अमेरिका में यूएन के अंदर में जिस तरह से कहा गया 26/11 के आतंकवादियों को नहीं छोड़ेंगे, तो ये तो पूरे विश्व को पता था। तो एक बात चली थी कि पाकिस्तान से न्यूक्लियर हथियार खतरा है पूरे विश्व के लिए और वो आतंकवादियों के हाथ लग सकता है, तो उसके ऊपर कार्रवाइयां होनी चाहिए कि इनके जो जितने भी न्यूक्लियर हथियार हैं वो उस पर कार्रवाई हो, और कार्रवाई हो सकती है और हमें पहल लेनी पड़ेगी। भारत के पहल पे पूरे दुनिया लामबंद हो रही है हमारे साथ। बात ये है वो कमला जो है वो कमला हैरिस से मिला है, भारत का कमला हैरिस से। उसने एक ट्वीट भी करना गवारा नहीं किया, वो अमेरिका के नायब सदर है ना। देखो ना, उसने तो अमेरिकी नुक्ता नजर से देखना, डेफिनेटली वो उनकी कैबिनेट का हिस्सा है। तो वो ईसा नकवी साहब को देखें जरा, वो शाह महमूद कुरैशी की मुलाकात क्यों नाकाम हो गई? नाकाम हो गई है बहुत बुरी तरह, बहुत सर्दमेरी से वो पेश आया। वो तो कह रहे कुछ अलग भी वक्त दिया उन्होंने, सर्दमेरी से पेश आया। और पक्की खबर है, खबर है हमारी कच्ची नहीं होती। हो सकता कभी गलती भी लग जाती है, लेकिन इसको प्रॉपर्ली चेक किया, खबर सही। चले प्रोड्यूसर जरा कोशिश करें मिल जाए तो अभी कर ले बात नहीं। एक और चैलेंज की भी बात कर लेते हैं। ईसा नकवी साहब, हारून साहब हमारे साथ मौजूद हैं। एंथनी ब्लिंकन की मुलाकात के हवाले से पूछें जी, कैसी रही मुलाकात? आप तो कह रहे हैं कि खुशगवार नहीं रही। ईसा नकवी साहब से मैं कहता हूँ नाकाम हुई। ये खुशगवार का लफ्ज आप जैसे एंकर इस्तेमाल करते हैं। चलिए ठीक है। ईसा नकवी साहब बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। हारून साहब के मुताबिक एंथनी ब्लिंकन के साथ जो मुलाकात हुई है कुरैशी साहब की, वो नाकाम रही है। तासुर तो ऐसा दिया जा रहा है बड़ी अच्छी मुलाकात रही, खुशगवार थी, 1 घंटा वो बैठे, कुछ अलग में उन्होंने बातें की, अफगानिस्तान का मसला भी उठा, ये सारी चीजें फ्रूट चाट भी खिलाई थी, कुछ और भी फ्रूट चाट भी खिलाई, उनको पकौड़े भी खिलाए, समोसे भी। चलिए ईसा नकवी साहब से पूछ लेते हैं, ये तमाम लवाज़मात थे। देखिए अमेरिका जो है वो अफगानिस्तान में जिस जिल्लत का उसे सामना करना पड़ा उसका जिम्मेदार पाकिस्तान को समझता है, और एंटनी ब्लिंकन जो है वो इसका इजहार अपनी जो उन्होंने ब्रीफिंग्स दी, जो उनकी कांग्रेशनल हेयरिंग थी उसमें उन्होंने खुलकर किया। उन्होंने तमाम मलबा पाकिस्तान पर डालने की कोशिश की कि पाकिस्तान जो है वो गंदा बच्चा है, ये बताने की उन्होंने कोशिश की अपने लॉ मेकर्स को कि पाकिस्तान है वो जिसकी वजह से हमारे साथ ये सब कुछ हुआ अफगानिस्तान में। तो जाहिर है कि 1 हफ्ते के अंदर अंदर कोई ऐसा माजरा तो नहीं हो गया कि उनके ख्यालात पाकिस्तान के हवाले से बदल गए होंगे। और ये जो मीटिंग है, इस मीटिंग के बाद कुछ ऑप्टिक्स होते हैं जिनकी बुनियाद पे हम जायजा लेते हैं कि मीटिंग कैसी रही होगी।
ہماری جانب سے اس کے اوپر بیان جاری کیا گیا. اس میں واضح طور پر ایک بات کہی گئی ہے کہ پاکستان نے ری اٹریٹ کیا ہے, اعادہ کیا ہے کہ ہم ایک ایسا تعلق چاہتے ہیں امریکہ کے ساتھ جس میں باہمی احترام ہو, جس میں تجارت ہو, جس میں سرمایہ کاری, توانائی اور ان شعبوں میں تعاون ہو. اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی اگر ہم اس کے خواہاں ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی فی الوقت جو تعلقات ہیں پاکستان اور امریکہ کے وہ ان بنیادوں کے اوپر استوار نہیں ہیں. اب وزیر اعظم عمران خان جو بات مسلسل کہہ رہے ہیں گزشتہ کچھ عرصے سے, ان کے جتنے بھی فارن میڈیا کے ساتھ انٹریکشن ہوئے جون کے بعد سے اب تک دیکھ لیں, اس میں مسلسل ایک بات موجود ہے کہ پاکستان امریکہ کے ساتھ ایسے تعلقات چاہتا ہے جیسے آج ماڈرن ڈے میں امریکہ اور بھارت کے درمیان ہے. تو وہ اس کا تو سوال آپ دیکھیں نا, اس کا تو قطع معاف وہ تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا نا. امریکہ انڈیا جو ہے وہ ان کا اسٹریٹجک پارٹنر ہے, تصویراتی حلیف ہے, اور انڈین اسٹیبلشمنٹ ہر آدمی سوائے ان کے جو اندھے ہیں یہ جانتے ہیں کہ وہ تو پاکستان کو دہشت گرد ریاست قرار دینا چاہتے ہیں, ختم کرنا چاہتے ہیں. الگ بات ہے کہ وہ خود پھنس گئے سچویشن میں, اندر بھی پھنس گئے, افغانستان سے نکل گئے, ایران ہاتھ سے نکل گیا, بنگلہ دیش نکل رہا ہے, بھوٹان نکل رہا ہے, سکم نکل رہا ہے, ٹھیک ہے نا جی. وہ تو اس کا تو سوال یہ تو مطلب کیا ہے, یہ خواب کبھی پورا ہو سکتا ہے اور کیا یہ دیکھنا بھی چاہیے؟ دیکھیے ہارون صاحب, ہمارے پاکستانیوں کے ساتھ ایک جھوٹ جو تواتر کے ساتھ گزشتہ 2 دہائیوں میں بولا گیا, ہمیں گورنمنٹس بتاتی رہی, ہمیں فارن آفس کہتا رہا کہ پاکستان اور امریکہ کے درمیان اسٹریٹجک تعلقات ہیں اور پاکستان اور امریکہ اسٹریٹجک پارٹنرز ہیں اس ریجن میں, جبکہ یہ ایک ایسا جھوٹ تھا جس کے اوپر بہت سارے لوگ یقین بھی کرتے رہے. پاکستان اور امریکہ کے درمیان ایک ٹرانزیکشنل ریلیشن شپ تھا, ایک سیکیورٹی کا تعلق تھا کہ ہم امریکہ کے لیے کیا کر رہے ہیں, بدلے میں امریکہ ہمارے لیے کیا کر رہے ہیں. لانگ ٹرم تعلق تو وہ ان کا ساتھ ساتھ اس وقت بھارت کے ساتھ پروان چل رہا تھا جب انہوں نے سول نیوکلیئر ڈیل کی, انہوں نے بیکا, لیموا, کمکاسا, یہ معاہدے جو ہیں وہ بھارت. آپ جب بات کہہ رہے ہیں کل اگر فارن آفس کی بریفنگ دیکھی جائے تو اس کا مطلب ہے پاکستان نے کہہ دیا تم منافقت برت رہے ہو, ڈبل سپیک تو کہہ دیا نا, ڈبل سٹینڈرڈ بھی کہہ دیا. تو سفارتی زبان میں تو منافق کو ہی کہا جاتا ہے نا. بالکل. اس کے بعد کیا گنجائش رہے گی؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاس تو آپشن یہی ہے نا کہ بس جھگڑا نہ کریں, کوشش کریں کوئی جھگڑا نہ ہو, اور ہم سی پیک سے کیسے دستبردار ہو سکتے ہیں؟ بالکل, یہ ایک واضح طور پر پریشر, اور بہت سارے لوگوں کو یہاں پر یہ بھی لگتا ہے کہ جیسے یہاں پر اگر حکومت میں کوئی اور ہو تو پاکستان اور امریکہ کے تعلقات بہتر ہو جائیں. پاکستان کا جو اس وقت امریکہ کے ساتھ تعلق ہے اور اس میں جو خرابی نظر آ رہی ہے, یہ مخدوش نظر آ رہے ہیں, اس کا تعلق پاکستان اور امریکہ کے تعلقات سے زیادہ امریکہ اور چین کے تعلقات کے ساتھ ہے. عالمی محاذ پہ بائیڈن جو ہے انہوں نے ٹیک آن کیا ہوا ہے چائنا کو, چائنا کے حوالے سے جو ان کی پالیسی ہے کنفرنٹیشن کی, وہ ان کی اسپیچ میں بھی نظر آ رہی تھی. اور ظاہر ہے کہ پاکستان کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ چین کا کلوز پارٹنر ہے, ان کا اسٹریٹجک پارٹنر ہے, اسٹریٹجکلی الائنڈ ہے پاکستان چین کے ساتھ. تو ظاہر ہے کہ تو سزا وہ اپنے طور پر چین کے ان اتحادیوں کو بھی دے رہے ہیں جو مستقبل میں بھی چین کے ساتھ بہت زیادہ چین کے لیے فائدہ. یعنی آپ یہ فرماتے ہیں کہ وقت گزرنے کے ساتھ ان تعلقات کی بہتری کا کوئی زیادہ امکان نہیں ہے. ہم کوشش تو کر رہے ہیں لیکن زیادہ امکان نہیں ہے. دیکھیں, اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی ویب سائٹ ہے, اس پہ وہ پریس ریلیزز جاری کرتے ہیں. ابھی ملاقاتیں اینٹنی بلنکن کی جس بھی وزیر خارجہ کے ساتھ ملاقات ہو رہی ہے ان کی, حالانکہ فرانس کے ساتھ ابھی کتنے تعلقات خراب ہوئے ہوئے ہیں آکس پیکٹ کی وجہ سے, جتنے بھی وزرائے خارجہ کے ساتھ ملاقات ہوئی اس کی پریس ریلیز لگائی گئی ہے. پاکستان کے وزیر خارجہ کے ساتھ جو ملاقات ہوئی ہے اس میں جو اس ملاقات سے پہلے کے ریمارکس تھے وہ اپڈیٹ کیے گئے ہیں, پریس ریلیز باقاعدہ نہیں جاری کی گئی. پھر جب آپ اینٹنی بلنکن کے ٹویٹر کے اوپر جاتے ہیں جہاں پر وہ دنیا کے مختلف وزرائے خارجہ سے اپنی ملاقاتوں کے بارے میں بات کر رہے ہیں, کسی کے حوالے سے کہہ رہے ہیں گریٹ ٹو میٹ, کسی کے حوالے سے کہہ رہے ہیں پلیز ٹو میٹ, اور پاکستان کے وزیر خارجہ کے حوالے سے انہوں نے ایک چھوٹا سا ٹویٹ کیا. انہوں نے کہا کہ آئی میٹ فارن منسٹر شاہ محمود قریشی ٹو ڈسکس آور بائیلیٹرل ریلیشن شپ اینڈ افغانستان. اس سے زیادہ سرموری کیا ہوگی؟ جب پاکستان میں دھماکے ہوتے تھے, دہشت گردی کا خطرہ تھا, انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہمیں بلیک میل کر رہی تھی, تو میں نے ایک بنیادی فیصلہ کیا کہ مجھے اس کی تحقیق کرنی چاہیے. اور میں بہت ملتا رہا فوجی افسروں سے, مجھے بڑے لوگ ڈراتے تھے تم پہ دبا لگ جائے گا. میں نے کہا دبا کس بات کا لگ جائے گا؟ کوئی ٹھیکے لینے جا کے ڈیفینس میں پلاٹ الرٹ کرانے, کس چیز کا دبا لگے گا؟ تو میرا اس وقت کا احساس یہ تھا
2009-10-11 میں نے سوچنا شروع کیا کہ امریکہ کے ساتھ پاکستان کے تعلقات جو ہیں ختم ہو جائیں گے.